अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हफ्ते का पहला दिन सोमवार और हमारा प्रोग्राम। आज प्रोग्राम में हसन अयूब मौजूद नहीं है, ही इज़ अवे। नकवी साहब कराची से मेरे साथ, हैदर नकवी साहब और नन अदर दैन चौधरी गुलाम हसन साहब लाहौर से हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। नाज़रीन, अभी जो है 26वीं आईनी तरमीम जो पाकिस्तान की आवाम उसको हजम नहीं कर पाए, अभी तक वो दरमियान में कहीं है। वो अभी वो क्या कहते हैं कि हजम होने के प्रोसेस के अंदर वो है। ऊपर से हुकूमत की तरफ से ऐलानात होने शुरू हो गए हैं कि शायद 27वीं तरमीम भी हमें लानी पड़े। अब इसके पीछे क्या मामला है, पहली आज हमारी टॉप स्टोरी है यही होगी। आज अखबारात के अंदर कल मुलाकात हुई लाहौर के अंदर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और चीफ जो है प्राइम मिनिस्टर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब। चीफ मिनिस्टर आया था क्योंकि वो पंजाब के अंदर उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी हुक्मरानी की है, तो मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई। आज तमाम अखबारात ने इस मीटिंग को कवर किया है, जिस तरह कवर किया है वो आपके सामने रखते हैं। एक दूसरे को मुबारकबाद दी जा रही है। वज़ीर आज़म घर भेजने का रास्ता बंद। बिलावल की माल टाउन में शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात। जमहूरियत और पार्लियामेंट की मजबूती के लिए मिलकर आगे बढ़ेंगे, ये जंग की खबर है। उसके बाद दुनिया की खबर आप देख लें, 27वीं आईनी तरमीम के लिए मशावरत। बिलावल की शहबाज शरीफ से लाहौर में मुलाकात। जुडिशल कमीशन के अरकान के नामों पर गौर। फिर एक्सप्रेस नाजरीन आपके सामने रखते हैं। गैर जमहूरी ताकतों का रास्ता रोकने के लिए 26वीं तरमीम कारगर साबित होगी। चेयरमैन पीपी क्रेडिट इत्तेहादियों को जाता है। वज़ीर आज़म शहबाज बिलाल का 27वीं आईनी तरमीम लाने का फैसला। रूलिंग अलाइज जियर अप फॉर अनदर अमेंडमेंट, ये डॉन की नाजरीन स्टोरी है। और उसके बाद पीएम बिलावल हैश आउट 27th अमेंडमेंट, ये आप ट्रिब्यून के अंदर देख सकते हैं। न्यूज़ ने भी इस खबर को इसी तरह कवर किया है। पीएम बिलावल होल्ड वीकेंड मीटिंग्स अमिड टॉक ऑफ 27th अमेंडमेंट। क्या वजह है कि अभी जो है 26वीं आईनी तरमीम जो है वो उसकी समझ नहीं आई और 27वीं में हुकूमत लाने का शोरी। चंद दिन पहले नाज़रीन 24 को ये खबर की अंसार अब्बासी साहब ने। अंसार अब्बासी साहब आपको पता है वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी पाकिस्तान के काबिल, उन्होंने खबर की है कि ये 27वीं तरमीम के जरिए संगीन खामी दूर किए बगैर आईनी बेंच नहीं बन सकते। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से उन्होंने ये एक्सप्लेन किया। उनकी बात हुई फॉर्मर अटॉर्नी जनरल किसी से, नाम उन्होंने वो जो है उसको सीखा है, उसमें अब राज में ही रखा है। उन्होंने कहा जी अभी इसको नहीं बताते किसने उनको बताया। इसी खबर के अंदर नाज़रीन वो कहते हैं, लिखते हैं कि मैंने बार बार ये जो इबहाम है, जो सुकम है 26वीं आईनी तरमीम के अंदर, उनके हवाले से राय जानने के लिए मैंने अटॉर्नी जनरल से रब्ता करने की कोशिश की, मैंने लॉ मिनिस्टर से रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से मुझे कोई जवाब नहीं मिला। ये बड़ी हैरान कुन बात है नाजरीन। अंसार अब्बासी साहब जो है वो लॉ मिनिस्टर को तो क्या, वो प्राइम मिनिस्टर साहब से भी रब्ता करें। अक्सर उनकी स्टोरीज होती हैं कि मेरी आज बात प्राइम मिनिस्टर से हुई है, मेरी आज बात ताहयात कायद से हुई है, मेरी आज बात हाईएस्ट सोर्सेज के साथ हुई है। अब ये नहीं समझ आ रहा कि लॉ मिनिस्टर और जो अटॉर्नी जनरल ने उनको इस हवाले से अपना मौकफ देने की जो है कोशिश क्यों नहीं की या क्यों नहीं दिया। उन्होंने ये जिसारत कैसे की कि वो अंसार अब्बासी साहब का फोन ना उठाएं। तो ये सारे का सारा मामला है। ये जो 26वीं आईनी तरमीम का क्या मामला था, कजिया था, जब शुरू हुई उस वक्त ही हमें यही बताया जाता था कि जी कोई नहीं आ रही। लेकिन उससे पहले मैं जाता हूं हैदर नकवी के पास, उनसे जरा खबर ले लूं कि 27वीं तरमीम आ रही है या 26वीं आईनी तरमीम से गुजारा होगा। नकवी साहब देखिए, अभी आपने काफी इंट्रो में काफी सारी बातें बता दी 27वीं तरमीम के हवाले से। तरमीम 27वीं हो, 28वीं हो, 29वीं हो, लेकिन मैं एक दूसरी बात करना चाहता हूँ, बड़ा जरूरी है। आप इस वक्त दो अपोनेंट्स हैं जो एक दूसरे के सामने खड़े हैं, और आप 26वीं तरमीम के बाद उस अपोनेंट को जो असेंबली के लोग हैं वो काबू कर चुके हैं। अब आपसे सिर्फ एक दरखास्त है, जितने भी ताकत रखते हैं इस मुल्क में, चाहे वो वजीर आजम हो, वज़ीर आला हो, सदर पाकिस्तान हो या कोई और हो, अब इस वाले खेल को खत्म कर दें। अब जरा अवाम की तरफ तवज्जो दे लें, अब जरा अवाम की तरफ अपना रुख मोड़ लें। आप ये तरमीमों के खेल में फंसाते रहेंगे कौम को, तो अवाम को कब कुछ देने के लिए आपके पास वक्त होगा।
میں درخواست کروں گا کہ آپ نے اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ یہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہو، آپ نے اسمبلی کو تو اپنے کنٹرول میں کر لیا، اب تو آ گئی اسمبلی آپ کے کنٹرول میں، اب آپ چاہتے ہیں کہ عوام بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہو، تو آپ کو سب سے پہلے جو کام کرنا ہے، میں آپ سے یہ درخواست کر رہا ہوں، جو آپ کو سب سے پہلے کام کرنا ہے وہ کرپشن پہ قابو پانا ہے۔ آپ کو خود پتا ہے کس قدر کرپشن ہو رہی ہے اور ہر جگہ ہو رہی ہے۔ اگر آپ کرپشن پہ قابو نہیں پائیں گے، آپ عام آدمی کے اندر یہ اعتماد بحال نہیں کریں گے کہ بغیر پیسے دیے بھی اس کا کام ہو سکتا ہے، چاہے وہ پولیس کا ادارہ ہو، چاہے دوسرے ایف آئی اے یا اینٹی کرپشن یا وزارتیں ہوں، صوبوں میں ہوں، مرکز میں ہوں۔ اگر عام آدمی کے اندر یہ سوچ رہے گی کہ وہ بغیر پیسے دیے کام نہیں کرا سکتا، تو وہ آپ کے ساتھ کبھی کھڑا نہیں ہوگا۔ اب آپ نے قومی اسمبلی کی میں دوبارہ بات کروں گا، آپ نے آئینی ترمیم کر کے قومی اسمبلی میں تو اپنا سکہ بٹھا دیا ہے، اب آپ نے عوام کے دلوں میں اپنا سکہ بٹھانا ہے، اور آپ اسی طرح بٹھا سکتے ہیں کہ جب آپ کرپٹ عناصر کو قابو کریں۔ اگر آپ کرپٹ عناصر کو قابو کر لیں گے، آپ یقین کریں یہ قوم سب بالکل صحیح ہے، آپ کی رائے سامنے آ گئی کہ اس وقت سب سے اہم مسئلہ جو ہے پاکستان کے اندر کرپشن کا ہے۔ ظاہر ہے آپ آج تمام جو انٹرنیشنل جو پاکستان کے حوالے سے جو انڈیکسز سامنے آ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ پاکستان کے اندر تمام معاملات کافی خراب ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا پہلے آپ کے سامنے ڈان کا ناظرین ایڈیٹوریل رکھ لیتے ہیں، اچھی بات کر رہے ہیں محترم نقوی صاحب۔ ڈان کا ایڈیٹوریل کہتا ہے اسٹیٹ آف کیوس۔ اسی طرح جو ہے ایک ایڈیٹوریل ایکسپریس ٹریبیون کا ہے نو لا نو آرڈر۔ ناظرین یہ جو لیٹسٹ جو اس وقت ایک رپورٹ آئی ہے، تھوڑا سا ہم سٹوری سے ہٹ رہے ہیں لیکن چونکہ نقوی صاحب نے یہ اس کے اوپر بات کی ہے تو ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آج ڈان اخبار کا جو اداریہ ہے، اداریے کے اندر ورلڈ جسٹس پروجیکٹ 2024 کی رپورٹ چھپی ہے، یہ آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں۔ اس سابق ناظرین پاکستان دنیا کا تیسرا بدترین ملک ہے جہاں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کے حوالے سے ہمارا نمبر ہے 142واں 140 میں سے۔ ناظرین جو دو ملک ہم سے بدتر ہیں ان کا نام جب آپ کو بتائیں گے وہ آپ دیکھیں گے 142 میں سے ہمارا 40واں نمبر ہے۔ جو بدتر ملک ہیں ہم سے جو گئے گزرے ہیں، آپ کو کیا آپ کو گیس لگانے کا وقت نہیں ہم دیتے۔ یہ مالے ایک نام سنا ہوگا اپنے ملک کا، پاکستان کے اندر تو اکثر لوگوں نے سنا بھی نہیں ہوگا، اور نائجیریا اس سے نیچے ہیں، جو ملک میں جرائم کو کنٹرول کرنے، بدامنی کو سنبھالنے، تشدد کو کم کرنے میں ہماری دلچسپی کو عیاں کرتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد یہ فرماتا ہے ایڈیٹوریل، بڑے شہروں میں روزانہ کی بنیاد پر سٹریٹ کرائمز، اغوا اور دہشت گردی کے واقعات قوانین پر سختی سے عمل درآمد اور عوامی سلامتی کے کڑے اقدامات کی ضرورت کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان کرپشن میں 120ویں نمبر پر ہے۔ یہ مسئلہ وسیع پیمانے پر اختیارات کے غلط استعمال سے پیدا ہوتا ہے، جو ابھی نقوی صاحب بات کر رہے تھے۔ ہائی پروفائل جو کیسز میں نیب اور ایف آئی اے کی کوششوں کے باوجود عوامی تاثر یہ ہے کہ یہ ادارے سیاسی مقاصد کے تحت سلیکٹڈ کارروائی کرتے ہیں۔ اس کے بعد اداریہ لکھتا ہے کہ پاکستان اوپن حکومت کی کیٹیگری میں بھی 106 نمبر پر ہے۔ ناظرین اس کا مطلب یہ ہے کہ معلومات تک رسائی کا قانون شفافیت کو فروغ دینے کے لیے متعارف کرایا گیا تھا، مگر حکومتی ڈیٹا اور فیصلے اب بھی غیر شفاف ہیں۔ یہ ایڈیٹوریل کہہ رہا ہے بنیادی حقوق میں بھی پاکستان کا ناظرین ماشاءاللہ 125واں نمبر ہے، جو اظہار رائے اور اجتماع کی آزادی کو درپیش چیلنجز کو ظاہر کرتا ہے۔ میڈیا پر کریک ڈاؤن تشویش کا باعث ہے۔ یہ ہے آج کا ایڈیٹوریل۔ پاکستان کا جو سول جسٹس ہے سسٹم 128ویں نمبر پر ہے ناظرین، جس میں خاص طور پر نچلی عدالتوں میں رسائی، تاخیر اور کرپشن جیسے مسائل ہیں۔ جو صاحب یہ تو نقوی صاحب نے ایک حوالہ دیا، ہمارے پاس کچھ انفارمیشن تھی، آپ شیئر کر لی ناظرین کے ساتھ۔ واپس آتے ہیں، یہ جو 27ویں آئینی ترمیم 26ویں آئینی ترمیم ابھی تک کھل کے سامنے نہیں آئی، ابھی ایک جوڈیشل کمیشن بننا ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن یہ سارا کچھ سامنے آ گیا ہے۔ یہ تو 27ویں ترمیم کی کرنی ہے، لاہور سے سنا ہے کہ بڑی بڑی میٹنگ ہوئی ہے، چوئی صاحب؟ نہیں، وہی ہوئی ہے کہ جی اب ہم نے 27ویں کرنی ہے۔ بھئی آپ کو کس نے روکا تھا؟ 26 جب کر رہے تو راتوں رات پاگل ہوئے ہوئے تھے، تو ابھی کوئی بھی اس میں سے کوئی کل سیدھی ہے ہی نہیں ہے، وہ اتنی اس میں تضادات ہے کہ دیر از نتھنگ گوئنگ رائٹ۔ تو اس لیے یہ تو دوبارہ ایک انہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ کنفیوژن پیدا کر کے اور زیادہ نئی جدوجہد اور نئی
جوڑ توڑ اور کوشش کریں گے ایک اور یعنی سلسلہ شروع کریں گے، لیکن یہ اب ان کے بس سے باہر جاتی جا رہی ہے. یہ سمجھ نہیں لگتی کہ ان کو کون اس طرح کے مشورے دیتا ہے کہ اچھا خاصا سپریم کورٹ سیٹل تھا، کوئی مسئلہ نہیں تھا. آپ یہ 3 مہینے سے یہی انہیں چکروں میں لگے ہوئے. بھئی اگر آپ کو لوگوں نے نہیں کوئی سر پر بٹھایا تو بس چھوڑ دیں ذرا، گیو اٹ اے بریک. نہیں، انہوں نے یہاں تباہی کرنے کا پورا اصول بنایا ہوا ہے. ناظرین، یہ 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہم جو ہے میں اور جوئی صاحب یا نقوی صاحب نہیں بات کر رہے، یہ حکومتی وزراء توجیحات پیش کر رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کی ضرورت ہے. 27ویں آئینی ترمیم کا جو متن ہے وہ میں ابھی آپ کو کوئی اس پہ کلیئرٹی کے ساتھ نہیں کہہ سکتا، لیکن ظاہری بات ہے 26ویں آئینی ترمیم میں اگر کوئی سکم رہ گئے ہیں دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ. اسی لیے 27ویں آئینی ترمیم آنا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے، انہوں نے اس دوران جب 26ویں ترمیم کے اوپر کام ہو رہا تھا، مختلف نوعیت کے مطالبات جو آئے مختلف پارٹیز کی طرف سے، انہوں نے ضرور یہ کہا کہ ان کو ہم نیکسٹ امینڈمنٹ میں جو ہے وہ لے کے آئیں گے. 27ویں ترمیم جو ہے اس میں جو بھی ہوگا وہ ہوگا کنسنسس سے. ویسے یہ ہماری پوزیشن ضرور ہے کہ جتنی ترامیم کی بھی ضرورت پڑے گی اتنی لائیں گے جب تک معاملہ سیٹل نہیں ہوگا. ابھی تو ایک چیز ہے کہ ہاں ہونی چاہیے، لانی چاہیے. نقوی صاحب، سوال یہاں پہ یہ پیدا ہو رہا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پاس کروانے کے لیے جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. اب میں اور آپ یہ بات نہیں کر رہے، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. ہم نے آج کے جو ایڈیٹوریلز ہیں جو پاکستان کے حوالے سے جو دنیا ہمیں بتا رہی ہے کہ یہاں پہ انصاف کا نظام کہاں پہ کھڑا ہے، یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کیا ہے، پاکستان کے اندر روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ایک کرپشن کا انڈیکس ہے اس کے پیچھے جو ایک پرسپشن ہے وہ کیوں اسٹرینتھن ہو رہی ہے. لیکن وزراء جب یہ ہر پروگرام میں آ کے یہ بات کریں گے نہیں جی 26ویں آئینی ترمیم کچھ مسئلے رہ گئے ہیں، کچھ حکم ہے 27ویں لانی ہے، تو پھر ہم کیا کریں؟ بات تو کرنا پڑے گی. جی بالکل، آپ دیکھیں ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور میں کافی پہلے دن سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو ترمیموں کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی اور سبجیکٹ سے لوگوں کی نظر ہٹانے کے لیے شروع کیا گیا. 26ویں ترمیم میں یہ ساری کلوزز شاید ڈالی جا سکتی تھی جب آپ پاس کرانے لگے تھے. جو 27ویں ترمیم میں آپ لے کر آنا چاہ رہے ہیں، اور اتنی جلدی ترمیم لے کر آنا، آپ نے 1973 کا آئین ہے جس کے بلاول صاحب اس وقت وارث ہیں، محافظ ہیں، ان کے نانا نے بنایا تھا. آپ نے جب 1973 کا آئین بنایا اور اس کے بعد آپ بار بار جب اتنی تیزی سے ترمیمیں لے کر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اس آئین پہ اعتبار نہیں رہا، اس لیے آپ بار بار یہ ترمیمیں لے کر آ رہے ہیں. تو ایک تو یہ چیز بالکل عوام کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ قابل قبول نہیں ہے. آپ اسمبلی میں آپ کے نمبر اگر ہیں تو آپ اس زور پہ تو یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن وہی بات جو ہم نے پہلے بھی کی، آپ نے بھی اتنی ڈیٹیل میں بتایا، بہت اچھا کیا کہ دیکھیں آپ کو کرپشن پہ قابو پانا ہوگا. اسی صورت میں آپ عوام کے دلوں میں جگہ بنا سکتے ہیں. یہ ترمیمیں آپ کے لیے ایک وقتی آکسیجن ضرور ہو سکتی ہیں، سبجیکٹ سے ڈسٹریکشن ضرور ہو سکتی ہیں، جو ضروری پاکستان کو مسائل ہیں ان سے ڈسٹریکشن ضرور ہو سکتی ہیں، لیکن یہ لانگ ٹرم حل نہیں ہے. اور آپ کی ابھی کو شروع ہوئے 6-8 مہینے ہوئے ہیں، آپ نے 4-5 سال اور گزارنے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت 4-5 سال عوام کے دلوں میں رہ کر عوام کی مرضی سے عوام کی سہولت سے چلے تو آپ کو کرپشن پہ قابو پانا ہوگا. یہ بہت بڑا ایشو ہے ناظرین کرپشن کا. آج چیف جسٹس نئے چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا پہلا ورکنگ ڈے تھا. انہوں نے فل کورٹ جناب میٹنگ کی، اس کا اعلامیہ ہمارے سامنے آ گیا. جسٹس جو ہے منصور علی شاہ صاحب اس وقت جو سینئر جج ہیں، سینئر پیونر جج ہیں، وہ ملک سے باہر تھے، انہوں نے بھی تھرو جو ہے ویڈیو اس کے اندر پارٹیسپیشن کی. اس کے بعد اس جو ہے میٹنگ کے دوران جو کچھ ڈسکس ہوا، اعلامیہ اس کا ہمارے سامنے آ چکا ہوا ہے. مین فوکس جو ہے ناظرین وہ ہے پینڈنگ کیسز جو کہ 59,000 اور 191 ہیں، جو کہ بڑی تعداد کے اندر ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اعلامیہ یہ بھی بات کر رہا ہے کہ ریویوئنگ دا مینجمنٹ آف جو مینجمنٹ پلان آف دا کیسز، دا آنریبل ججز ڈسکس range of strategies to achieve the plan's targets, criminal and civil cases as detailed in the monthly plan. اب یہاں پہ بڑا اہم نقطہ یہ ہے ناظرین کہ سول
और क्रिमिनल केसेस के ऊपर तो जाहिर है मौजूदा चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट काम कर सकती है। वो जो आईनी मामलात हैं वो कौन बताएगा कि इन 60,000 केसेस में से उनकी तशरीह कैसे की जाएगी, उनको अलहदा कैसे किया जाएगा। राजा मोहसन हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, उनसे आज की इस मीटिंग का अहवाल जानते हैं। बहुत शुक्रिया मोहसन। एक तो ये बताइएगा कि आज इस मीटिंग में टोटल कितने जजेस ने पार्टिसिपेट किया और फोकस ऑफ द मीटिंग क्या रहा? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आज होने वाले फुल कोर्ट इजलास में तमाम जजेस शरीक के। जस्टिस मंसूर अली शाह जो इस वक्त उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद हैं, उन्होंने भी बजरिया वीडियो लिंक इस इजलास में शिरकत की। दूसरी तरफ ज़राए का ये कहना है कि जो एडहॉक जजेस थे उन्हें इस इजलास में शिरकत के लिए नहीं बुलाया गया था। तमाम जो मुस्तकिल जजेस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वो इस इजलास में शरीक हुए और इस इजलास का जो बुनियादी मकसद था वो जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमात की पेंडेंसी है इसको कम करने के लिए मुख्तलिफ जो इक़दामात और तजावीज़ हैं मौजूद जज साहिबान की और इस सिलसिले में जो दीगर जो सिफारिशात हैं उन पर गौर करना था। सबसे पहले इस इजलास में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इजलास को तफसीली ब्रीफिंग दी गई केसेस के हवाले से और इजलास को ये बताया गया कि 59,100 से जायद केसेस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो हैं वो ज़ेरे इल्तवा हैं। और इसके साथ साथ जो जस्टिस मंसूर अली शाह का तैयार करदा एक केस मैनेजमेंट सिस्टम है उस पर भी बात की गई और उससे ये कहा गया, उस हवाले से एलामिये में ये चीज कही गई है कि उसे 1 माह के लिए इब्तदाई तौर पर नाफिज किया जाएगा, फिर एक 2 मंथ्स का प्लान है, फिर एक 3 मंथ्स का प्लान है। अच्छा, बिल्कुल ये बात समझ आ गई। नेक्स्ट मीटिंग ये 2 दिसंबर को रखी गई है फुल कोर्ट की। अब 2 अहम इश्यूज की तरफ आपने जो है निशानदेही की है। एडहॉक जजेस जिनको अपॉइंट कर गए थे फॉर्मर चीफ जस्टिस साहब, उनको क्यों नहीं बुलाया गया फुल कोर्ट मीटिंग का? वो हिस्सा किस वजह से नहीं बने? आपके जराए क्या बता रहे हैं? देखिए, जराए के मुताबिक अब तक जो है वो इसकी ज्यादा तफसीलात तो सामने नहीं आई, लेकिन क्योंकि एडहॉक जजेस जो हैं वो आपको पता है कि इब्तदाई तौर पर 1 साल के लिए उन्हें अपॉइंट किया गया था जब फॉर्मर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की तरफ से उनकी अपॉइंटमेंट की गई। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जरिए उन्हें अपॉइंट किया गया था और ये उनको इस इजलास में ना बुलाया जाना इसकी भी अपनी एक सिग्निफिकेंस है। और अब देखना होगा क्योंकि एलामिये में इस हवाले से कोई चीज शामिल नहीं है कि एडहॉक जजेस क्यों इस फुल कोर्ट चले आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। बाकी अगला सवाल ये है कि ये जो 60,000 पेंडिंग केसेस है, जाहिर है अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनने हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। ये कैसे डिटरमिन होगा कि इन 60,000 पेंडिंग केसेस में जो कि एज पर नाजरीन 26वीं आईनी तरमीम स्टैंड ट्रांसफर्ड टू द कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस जो कि अभी बनने हैं, उसकी डिटर्मिनेशन कैसे होगी? सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज ये जो फुल कोर्ट मीटिंग हुई को बात हुई? देखिए, अब तक जो केस मैनेजमेंट सिस्टम है इसमें इसको मजीद अपग्रेड भी किया जाएगा और आईटी की भी हेल्प ली जाएगी इस हवाले से। और हमने देखा कि जब ये तरमीम पास हुई और उसके बाद जो पिछले 4-5 दिन जो लास्ट वीक 4-5 वर्किंग डेज थे उसमें जितने दिनों में भी केसेस की समाअत जारी रही, इस दौरान जब जब आईनी सवाल से मुतालिक या किसी भी केस जिसमें कोई कानून या आइन से मुतालिक सवाल होता है तो उसको जस्टिस मंसूर अली शाह या जस्टिस आयशा मलिक या जस्टिस याहिया आफरीदी जो उस वक्त बतौर जज सुप्रीम कोर्ट बहुत शुक्रिया राजा मोहसन सारा कुछ एक्सप्लेन करने के लिए। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले एक जो और डेवलपमेंट हुई है, आपको पता है कि ओवर द वीकेंड जो नए चीफ जस्टिस साहब हैं उन्होंने पुरानी जो कमेटी थी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाली, जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जिसके हवाले से खत लिखा था कि या तो फुल कोर्ट फैसला करे कि कमेटी किस तरह काम करेगी, क्योंकि आपको पता है एक ऑर्डिनेंस के तहत जो है उसको तब्दील कर दिया गया था, एक मेंबर जो है वो चॉइस के ऊपर छोड़ दिया गया था। पहला काम जो किया नए चीफ जस्टिस साहब ने, उन्होंने पुरानी कमेटी को बहाल कर दिया। लिहाजा वो जो एक कंसर्न था मोहतरम जो है अभी जो सीनियर जज हैं, सीनियर प्यूनर जज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से, उसको एड्रेस कर लिया गया। अब वो कमेटी भी बहाल हो गई है। अगला मरहला यह है वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो बेंचेस के बनने का, हमने इसके ऊपर बात करने के लिए जो है जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब को दावत दी है। जो है ब्रेक के बाद उनके साथ तफसील से बात करेंगे कि अब किस तरह कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनेंगे, किस तरह ये इसमें तशरीह होगी कि कौन से आईनी मामलात हैं जो कि उनके दूसरे बेंचेस के सामने जाएंगे, क्योंकि हर केस के पीछे कुछ ना कुछ को आइन का अमल दखल होता है, कुछ कवानीन का होता है। इसके ऊपर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक।
वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हमने दावत दी है जस्टिस शाइक उस्मानी साहब को। उनसे बात करेंगे ये जो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से अब हुकूमत बयानबाजी कर रही है। बहुत शुक्रिया जज साहब। सबसे पहले तो ये बताइएगा, आपने 26वीं आईनी तरमीम अभी तक कुछ पढ़ ली होगी, उसके जो मुख्तलिफ नुक्ते हैं उसके हवाले से आपके पास इंफॉर्मेशन भी होगी। अब हुकूमत वक्त हम नहीं कह रहे, वो खुद कह रहे हैं, उनके जो अभी जो जो सियासी मशीर हैं जो इस वक्त एडवाइज कर रहे हैं लॉ मिनिस्ट्री को, वो ये कह रहे हैं कुछ सुकम बाकी रह गए। तो आपको क्या 26वीं आईनी तरमीम जो जैसे साहब लगती है कि वेल राउंडेड है, इसके अंदर जो है सारे मामला तय हो गए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है? नहीं, ये मामला मेरे ख्याल में पॉलिटिकल है, ये लीगल नहीं है। क्योंकि हुआ ये था कि जब ये तरमीम पास हो रही थी उस वक्त ये कंसेंसस चाहते थे अपने जितने इत्तेहादी लोग के, वो इनके पास कंसेंसस अवेलेबल नहीं था और इसमें से कुछ लोगों ने अपनी अपनी डिमांड्स इनको पेश की थी। खासतौर से एमक्यूएम ने उनसे कहा था कि जो आर्टिकल 140 है जो लोकल बॉडीज का कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें उनको कुछ अमेंडमेंट की जरूरत थी। तो इस तरह से और भी कुछ लोगों ने की थी। तो उस वक्त तो उन्होंने उनको सबको चुप करा दिया, कह के हाँ ठीक है हम कर देंगे, लेकिन चूंकि उनको जल्दी थी ये काम करने में तो वो उन्होंने कर दिया। लेकिन अब चूंकि वो खत्म हो गया काम, तो अब दूसरे लोग जो हैं जो जिनको उन्होंने प्रॉमिस किया था अब वो सामने आ गए हैं और वो कहते हैं कि भाई आप ये करें जो आपने वादा किया था। इसलिए मेरे ख्याल में 27 बिल्कुल सही। अच्छा जज साहब, आज फुल कोर्ट मीटिंग हुई है, उसके अंदर ये बताया गया है, ब्रीफिंग के दौरान रजिस्ट्रार ने बताया है कि 60,000 के करीब पेंडिंग केसेस है। अब जाहिर है उन 60,000 पेंडिंग केसेस में से कुछ जो आईनी मामलात के ऊपर हैं और अकॉर्डिंग टू 26वीं आईनी तरमीम वो सारे केसेस जो हैं स्टैंड ट्रांसफर्ड टू द जो येट टू बी फॉर्मुलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस। अब ये डिटर्मिनेशन कौन करेगा कि वो जो ये आईनी मामलात हैं ये उस तरफ जाना चाहिए? मतलब उसके लिए भी आपको अलग को सेक्रेटेरिएट को ऐसी चीज बनानी पड़ेगी ना? जी देखिए, ये तो बड़ा मुश्किल प्रॉब्लम होगा क्योंकि जितने क्वेश्चन जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास, बिल्कुल सही, उनमें से तकरीबन 50% जो केसेस होते हैं उनमें आईनी पहलू भी होता है। और जब वो इस तरह से जाएगा तो अगर कोई जज या कोई बेंच किसी केस को सुनना नहीं पसंद करेगी तो बड़ी आसानी से वो कह सकती है कि जी मैं नहीं सुनूंगा, फिर वो दूसरी वहां से हट जाएगी, तो और डिलेज होंगे। तो ये एक चीज है जो कि सुप्रीम कोर्ट को किसी तरीके से इसको सॉर्ट आउट करना है और वो उसके लिए मेरे ख्याल में ये अब नए चीफ जस्टिस साहब जो आए हैं उन्होंने आज फुल कोर्ट मीटिंग तो की थी, उसमें ये चीजें डिस्कस जरूर हुई होंगी। और उसके बाद फिर इनको चाहिए करना ये पड़ेगा कि आइन में चूंकि इजाजत है कि सुप्रीम कोर्ट अपने खुद रूल्स बना सकती है, तो ये अपने खुद रूल्स बना करके इसका कोई ना कोई तरीका ढूंढेंगे ताकि एक तरीका बनाया जाए कि कौन से केसेस आईनी कोर्ट के पास जाएंगे और आईनी बेंच के पास जाएंगे और कौन से केसेस दूसरी बेंच के पास जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर नहीं होगा तो ज्यादा कंफ्यूजन होगी और ज्यादा डिलेज होंगी। बिल्कुल सही। चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपसे कुछ सवाल करना चाह रहे हैं, कोई कमेंट करना चाह रहे हैं? चौधरी साहब। नहीं, उस्मानी साहब की तो अभी जो स्टैंडिंग है उसमें हम तो बिल्कुल अदना ही बात इनसे यही पता करूंगा कि ये किया क्या है कि अदलिया को इन्होंने तबाह करके रख दिया है कि यानी चाहिए तो ये था कि और बेहतर जो है अदलिया के यानी जो मुकदमे दर्ज नहीं हो रहे 60,000 हो गए हैं, जितने हो गए हैं उनको कम करने के लिए काम हो और चीज़ें हो। आज एक स्पीकर साहब है, मैं अभी देख रहा हूँ, वो कहता जी मैं तो अमल नहीं करना स्पीकर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात, आई एम नॉट गोइंग टू इम्प्लीमेंट दोज ऑर्डर। तो जब अगर ये हालत है तो फिर उस्मानी साहब ये बंद करवा दें, ये कौमी क्या नाम है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, कोई जरूरत नहीं है अदालतों की। ये तो अच्छी बात की आपने, बंद करा दें। ये तो हम लोग हमेशा रोज मजाक से कहते रहते हैं क्योंकि जब कोर्ट में हमारे वकील जाते हैं और जा करके वापस आ जाते हैं, केस चलते ही नहीं है, तो अब हम यही कहते हैं भी कोर्ट से बंद कर दें आप, क्योंकि इतनी बुरी हालत हो गई है हमारे कोर्ट्स की कि आप अंदाजा नहीं कर सकते। तो कोई केसेस नहीं चलते, कोई बेंच नहीं बनती, ये बेंच टूट जाती है या कोई सुनता नहीं है, मजाक है।
تو یہ سب چیزیں ہیں. ہاں بالکل. اچھا عثمانی صاحب, یہ جو مخصوص نشستوں والا معاملہ بیسیکلی اسپیکر صاحب نے یہ کہا کہ آئی ایم ویٹنگ فار دا الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن, وہ وہاں سے ظاہر ہے سپریم کورٹ کی ڈائریکشن ای سی پی کو ہے, وہیں سے مجھے ڈائریکشن آئے گی. اب سوال بڑا ایک کرٹیکل ہے عثمانی صاحب, وہ یہ کہ فل کورٹ بینچ بنا, مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا, 13 ممبر نے وہ کیس سنا, 13 ممبر بینچ نے. اب وہ ایک آئینی معاملہ ہے, اب وہ کیس پینڈنگ ہے, اس کی ریویو پٹیشن ہے. اب سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ وہ جو ریویو پٹیشن ہے, کیا وہ 5 ممبر یا 7 ممبر جو بینچ ڈٹرمن ظاہر ابھی ہونا ہے, کانسٹیٹیوشنل بینچ, وہ سنے گا یہ, یا پھر وہ فل کورٹ بینچ اس کو واپس وہی سنے گا؟ اس کے اوپر آپ کی کیا رائے؟ دیکھیے, یہ تو چیز, اس میں تو کوئی وہ ڈاؤٹ نہیں ہے کہ جو ایک اپیل کوئی ڈیسائیڈ کرتی ہے سپریم کورٹ, اگر اس پہ ریویو بعد میں فائل ہوتی ہے تو وہ ریویو وہی بینچ سنتی ہے جس بینچ نے پہلے اس کو سنا تھا. یہ ایک سٹینڈرڈ رول ہے سپریم کورٹ کا, اور اس کے بہت وجوہات ہیں, لیکن یہ سٹینڈرڈ رول ہے. اور یہ اس میں بھی وہی ہوگا, چونکہ یہ ریلیٹ کرتا ہے پرانے زمانے کی, یعنی اس امینڈمنٹ سے پہلے کے زمانے کی. تو یقیناً یہ جب جائے گی تو یہ یقیناً وہی بینچ سنے گی جس بینچ نے پہلے سنا. ہمارے دوست نقوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, وہ بھی آپ سے کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی حیدر. اچھا سر, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, کیونکہ آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں, یہ جو آئینی بینچ کی بات ہو رہی ہے, کیا 27ویں ترمیم جو آ رہی ہے, اس میں اس آئینی بینچ کے کردار کو اس طرح محدود کیا جا سکتا ہے کہ ہر وہ کیس جو پارلیمنٹ ریلیٹڈ ہو, جو پارلیمانی افیئر سے ہو, چاہے وہ صدر ہاؤس کا ہو, چاہے وزیر اعظم ہاؤس کا ہو, یا ان کے نیچے کام کرنے والے اداروں کا, ان کے لیے ایک بینچ الگ بنا دی جائے ان کے کیسز کے لیے, اور باقی کیسز سپریم کورٹ کے جو باقی جو ججز ہیں وہ سنتے رہیں؟ ایسا ممکن ہے؟ ممکن تو ہر ایک چیز ہے, جو چاہیں کر لیں, لیکن جو کرنا یہ چاہیے ان کو صورت وہ یہ کہ ان کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ جب ایک کیس آتا ہے تو وہ کس کے پاس جائے گا. یہ فیصلہ وہ اس بیسس پہ کریں. جب آئینی جو بینچز ہوتی ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف ان چیزوں کو دیکھتی ہیں جس میں کہ آئین کی کوئی پروویژن کو چیلنج کیا گیا ہو یا اس کے خلاف کوئی کچھ کہا گیا ہو, اس کے لیے جاتی ہے, اس کے لیے آئینی جی پارلیمنٹری افیئرز بھی, یعنی جو بھی آئینی چیزیں ہیں, یا جو مثلا اگر کوئی ایک پارلیمنٹ نے کوئی لا پاس کیا اور اس کا چیلنج کیا, کسی نے چیلنج کیا, تو وہ آئینی بینچ کے پاس جائے گا. لیکن باقی جو کیسز ہیں وہ تو اس میں فیصلہ کرنا کہ یہ آئینی بینچ کرے گی, دوسرے کرے گی, اس میں اگر پڑ گئے تو سپریم کورٹ کا حال برا ہو جائے گا. اچھا نقوی صاحب, سوری عثمانی صاحب, یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچز کی فارمیشن کے حوالے سے سپریم کو, یہ 26ویں آئینی ترمیم یہ کہتی ہے کہ دیر شیل بی کانسٹیٹیوشنل بینچز آف دا سپریم کورٹ کمپرائزنگ سچ ججز آف دا سپریم کورٹ and for such term as may be nominated and determined by the Judicial Commission of Pakistan from time to time. یہ بات ہمارے سامنے آ گئی. اب یہ جو امینڈمنٹ ان دا آرٹیکل 175A ہے, اس کے اندر جو ممبرز ہیں جوڈیشل کمیشن کے جنہوں نے یہ بینچز بنانے ہیں, اس میں چیف جسٹس آف پاکستان اس کو چیئر کریں گے, 3 سینئر موسٹ جو ججز ہیں وہ اس کا حصہ ہوں گے. اب فیڈرل منسٹر بھی ہوں گے لا کے, اٹارنی جنرل بھی فار پاکستان وہ ہوں گے. اب جو ایک اہم ایشو اس پہ آیا ہے وہ سینئر موسٹ آف دا جج آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچز. اب پہلے اب یہاں پہ یہ ہوگا کہ مرغی وہ بچہ ہو کیا انڈا, اب یہ جو ممبر ہوگا یہاں پہ انڈا ہوگا کہ مرغی پہلے آئے گی, کیونکہ ایک ممبر کا پہلے جو تعین کرنا ہو, جس نے ووٹ دینا ہے, ہی ول بی سینئر موسٹ جو ہے ممبر آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچ. وہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچز وہ ابھی بنے ہی نہیں ہے, تو یہ جو ایک ووٹ ہے اس کا آگا پیچھا کیسے ہوگا؟ آپ نے دیکھا ہوگا اس کو بھی. ہاں میں نے دیکھا, لیکن اتنی ڈیٹیل سے میں نے ابھی نہیں دیکھا اس کو کہ میں آپ پہ اس پہ کوئی ویو دے سکوں. لیکن بصورت یہ چیزیں جو ہیں یہ تو فیصلہ کرنا پڑے گا. یہ تو ہمیشہ ہوتا ہے نا, جب بھی آپ کوئی امینڈمنٹ کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن میں یا کسی لا میں, تو اس کی جب ایکچوئل اس کی انیکشن ہوتی ہے تو اس وقت پرابلمس ہمیشہ ہوتے ہیں. یہ کوئی دیر از نو پرفیکشن تو ہے نہیں, تو اس میں ہمیشہ پرابلمس ہوتے ہیں. وہ پرابلمس ریزالو کیے جا سکتے ہیں کیونکہ سپریم کورٹ کے پاس پاورز ہیں کہ وہ اپنے رولز اور پروسیجرز بنا سکتی ہے, تو وہ کر سکتی ہے سپریم کورٹ. اچھا عثمانی صاحب, 26ویں آئینی ترمیم آپ کو پتا وہ چیلنج ہو گئی ہے,
सुप्रीम कोर्ट के सामने। अभी ये जो सवाल वही है कि ये जो चैलेंज हुई है ये वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इसको देखेगा, फुल कोर्ट बेंच देखेगा, ये जो 3 मेंबर कमेटी है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत बनी हुई है वो डिसाइड करेगी कौन सा बेंच सुनेगा। आपको क्या लगता है आइडियली क्या होना चाहिए? नहीं, लेकिन जिस तरह से जो इनके व्यूज हैं 26 अमेंडमेंट में, तो उसके लिहाज से तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने जाएगी, क्योंकि ये चैलेंज हुआ है ना, एक बाकायदा कोर्ट में ये चैलेंज किया गया है ये जो अमेंडमेंट है। हालांकि इसमें चैलेंज हो ही नहीं सकता, आइन में साफ लिखा हुआ है कि ये जो चीज जो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है उसको किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, ये लिखा हुआ है साफ, तो चैलेंज तो हो ही नहीं सकता। लेकिन बात सूरत जब जाएगा तो ये जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास। शाइक उस्मानी साहब, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। नाजरीन, एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, बाद ये जो मामला है इसके ऊपर जो राना सनाउल्लाह साहब या बाकी और मुख्तलिफ लोग किस तरह के बयान दे रहे हैं कि जी कौन सीनियर है, कौन कंट्रोवर्शियल है, कौन नॉन कंट्रोवर्शियल है, ये जो सारा मामला है क्या, अब इसके ऊपर होगा क्या, हुकूमत क्या सोच रही है, तफसील से बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, बहुत बहस हो रही है आजकल के ये जो जजेस की तैनाती का मामला है ये कैसे होता है, इंडिया के अंदर कैसे होता है, अमेरिका के अंदर कैसे होता है, बरतानिया के अंदर कैसे होता है। तो सबसे पहले नाज़रीन आपको इंडिया लेके चलते हैं। इंडिया के अंदर ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वहां पे सुप्रीम कोर्ट की डिफरेंट जजेस जो जजमेंट्स आई जजेस की, उन्हीं की बुनियाद के ऊपर वहां पे एक कोलिजियम सिस्टम है। चीफ जस्टिस हैं टॉप के ऊपर और 4 सीनियर मोस्ट जजेस हैं, वो सारी तैनाती का मामला तय करते हैं। ट्रांसफर पोस्टिंग जजेस की सारा कुछ उन्हीं के हाथ में है। इसको जो है 2014 के अंदर उनकी जो पार्लियामान है, प्राइम मिनिस्टर मोदी की गवर्नमेंट ने जो है चैलेंज किया और उन्होंने नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन एक्ट 2014 पास कर लिया। इसके अंदर जो आजकल हमारे यहां हुआ है एग्जैक्टली वही तरीकाकार अपनाया गया। हुकूमत का कंट्रोल, सियासतदानों का कंट्रोल उन्होंने इसके अंदर रख लिया। उसके अंदर लॉ मिनिस्टर, अटॉर्नी जनरल, सारा कुछ एग्जैक्टली वही हुआ। सुप्रीम कोर्ट के सामने ये जब मुद्दा गया तो उन्होंने इसको उड़ा दिया। उन्होंने कहा जी ऐसा नहीं हो सकता और सारे का सारा कंट्रोल जो है वापस अदलिया के पास रहा। अदलिया की आजादी का जो प्रिंसिपल है वो वहां पे कार फरमा हुआ। अमेरिका की बात होती है नाज़रीन, अमेरिका के अंदर जो उनका सदर है वो बराह रास्त डायरेक्टली इलेक्टेड होता है। वो जो है नॉमिनेट करता है, जब नॉमिनेशन हो जाती है तो उसके बाद जो है जिनका सेनेट उसके ऊपर वोटिंग करती है तो वहां पे देयर इज अ मिक्सचर ऑफ लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव जो है वो मिक्स दोनों अतराफ से वो उसकी स्क्रूटनी होती है। अगर आप देखें जो बरतानिया के अंदर तो उनका एक ओपन कंपटीशन होता है, पोजीशन खाली होती है, एडवर्टाइज होती है। उनका जो कमीशन है जो जिन्होंने रिक्रूटमेंट करता है उसके अंदर मेजोरिटी जो नॉन लीगल के सिर्फ 2 लोग होते हैं। ज्यादा जो मेंबर्स ऑफ द कमीशन है डिटरमिन करती है वहां पे जो वो भी जजेस ही करते हैं, प्रेसिडेंट एंड डिप्टी प्रेसिडेंट ऑफ द जो यूके सुप्रीम कोर्ट। तो उसके तहत सारा तरीकाकार है, वहां पे भी लीगल जो माइंड्स हैं ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। अब क्या लगता है वैसे नकवी साहब, आपने अभी तक ये देखी है सारी सूरत हाल, आपको नहीं लगता कि हुकूमत ने थोड़ी सी ज्यादती कर दी है, सब कुछ ही अपने हाथ में ले लिया है? अगर थोड़ा सा एक रखते झुकाओ दूसरी साइड का भी एक थोड़ा फ्री एंड फेयर जो ट्राइकोटोमी ऑफ पावर की बात होती है। देखिए, ताकतवर की जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है ना, चले अब तो आप ताकतवर हो गए ना, अब आपने जो झुकाव की बात की वो नहीं है, ठीक है, हुकूमत का हाथ ऊपर है। अब जो ताकतवर की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो कमजोर को साथ बैठा ले और बैठाने के बाद फिर उसके सामने अपनी कंडीशंस रखे और उसके हिसाब से मामला को आगे लेकर जाए। तो कम से कम मैं ये समझता हूं, आपने जो बात की इसके जवाब में ये बात कर रहा हूं कि मैं ये समझता हूं कि अब हुकूमत इस पोजीशन में है कि वो अपोजिशन को कुछ ऐसी बातों पे मनवा सकती है कि जिससे कम से कम पाकिस्तान में जो सूरत हाल बनी हुई है वो बेहतर हो जाए। एक तो ये, दूसरे मैं पूरे पाकिस्तान से दरखास्त करना चाहता हूँ, हमें इस अगर मगर के खेल से बाहर निकलना होगा। अगर ऐसा हो गया तो ऐसा हो जाएगा और अगर वैसा हो गया तो वैसा हो जाएगा। काफी लोग हैं, हमने यूट्यूब पे बहुत लोग देखे, वो कहते थे जस्टिस याया आफरीदी चीफ जस्टिस बनना कबूल नहीं करेंगे और अगर कबूल कर लिया तो हल्फ नहीं ले और अगर हल्फ ले लिया तो इस्तीफा दे देंगे और अगर इस्तीफा नहीं दिया तो मखसूस नशिस्तों का तो फैसला कर ही देंगे पीटीआई के हाथ में। ये जो अगर मगर करके लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जाता है, ये पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा नुकसान है। जी नाज़रीन, ये जो आईनी बेंचेस बनने हैं इसके ऊपर काफी ज्यादा बहस हो रही है। राना सनाउल्लाह साहब, चौधरी साहब, कल उनसे पूछा गया कि जी कौन सीनियर होगा कौन जूनियर होगा,
کیونکہ 3 سینئر موسٹ ججز تو اس وقت سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں، تو ان کا جواب سنیے گا، سننے کے لائق ہے۔ جو ہمارے سینئر موسٹ ججز اس وقت سپریم کورٹ میں ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب، یہ پچھلی جو کنٹروورسی چلی ہے اور جس طرح سے چلی ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ خود بھی اس بات کو پسند کریں گے کہ انہیں جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا جو ہے وہ سربراہ بنایا جائے۔ تو اس کی کنسیڈریشن جو ہے، ویسے تو یہ اختیار تو جوڈیشل کمیشن کا ہے، لیکن میری ایک انڈیویجول کی رائے یہ ضرور ہے کہ یہ کنسیڈریشن ان کے بعد سے شروع ہونی چاہیے۔ چودھری غلام حسن صاحب، بڑی واضح ان کی کنسیڈریشن ہے۔ اسی پروگرام کے اندر انہوں نے پوچھا، جو ہے ہمارے دوست جو اینکر ہیں، انہوں نے پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پہلے 3 کنٹروورشل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی سوال کیا ہے کہ جی چونکہ چیف جسٹس کا اپنا ووٹ ہوگا، لہٰذا جو ہے ان کو بھی اس میں نہیں، مطلب وہ ان کو بھی نہیں بننا چاہیے، اس بینچ کا حصہ نہیں بننا چاہیے، یا پریزائڈنگ جج نہیں بننا چاہیے۔ لگ کیا رہا ہے آپ کو یہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو حکومت کے جو مقاصد سے وہ حاصل کر لے گی؟ نہیں، اب ترمیم کے بعد یہ کیا انہوں نے کہا کہ اب منصور علی شاہ نہیں بن سکتے؟ دیکھیں، وہ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ بننا ہے نا، جو آئینی بینچ بننا چاہیے صاحب، وہ رانا ثناءاللہ صاحب کہہ رہے ہیں اس ٹائم جو 3 سینئر موسٹ ججز نے نا، جس کے اندر جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب ہیں، اور چیف جسٹس بذات خود ہیں، کیونکہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کا پریزائڈنگ آفیسر یا پریزائڈنگ جج بنے گا نا، وہ ان تینوں میں سے کوئی بھی بن سکتا ہے۔ تو رانا ثناءاللہ صاحب کا یہ خیال ہے کہ ان کو نہیں بننا چاہیے، اور جو 4تھے نمبر کے جسٹس امین ہیں، ان کو یہ وہاں سے کام شروع ہونا چاہیے۔ چوہی صاحب، تو یہ ان کی خواہش ہے۔ میں تو کہتا ہوں آئین میں جو ترمیم جو کی، اتنے انہوں نے پاپڑ ویلے نے، اب یہ چاہتے کیا ہے کہ نہ چیف جسٹس وہ بن سکتا ہے، نہ سینئر موسٹ بن سکتا ہے، نہ نیکسٹ سینئر بن سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جو ہماری مرضی کے ہیں ان کو بنائیں، یہ مطلب ہے ان کا۔ اور جو ہم چاہتے ہیں کہ جو فیصلے ہیں جن کے نظر ثانی کے ابھی کیسز چل رہے ہیں اور جن کا بڑا سیریس میٹر ہے جن کیسز کا، وہ ان کو ساروں کو ایک ہی دن میں بٹھا کے اڑا دیں۔ یار بس کرو، یہ اور خرابی پیدا کریں گے۔ میں پہلے دن سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ جس راستے پر پڑے ہوئے ہیں نا، nobody is going to agree to their plans. I'm sorry. ناظرین، جو موجودہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، ان کے سامنے جو سب سے اہم اس ٹائم جو بڑا چیلنج ہے، جو سب سے پہلا چیلنج ان کے سامنے جو پیش ہونے جا رہا ہے نقوی صاحب، وہ آپ کو پتا ہے آپ کا فیوریٹ سبجیکٹ ہے پہلے دن سے، وہ ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے وہ فیصلہ جو آیا ہوا ہے اس کے اوپر عمل درآمد۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے کنٹمپٹ آف کورٹ کی ایک اپیل فائل کر دی ہے، پٹیشن ڈال دی ہے کہ آپ کا جو فیصلہ ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو الیکشن کمیشن کے جو چیف ہیں، ان کے جو ممبرز ہیں، ان کو بلائیں، ان سے پوچھیں کہ یہ کیوں نہیں عمل درآمد